बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम चारों ऑफिसर इस वक्त थाना अलीपुर चट्ठा में बैठे हुए हैं और हमारा आज यहाँ पे आने का जो मकसद है वो ये था कि थाना अलीपुर चट्ठा जो कि स्पेशल इनिशिएटिव पुलिस स्टेशन प्रोजेक्ट के तहत रेनोवेट हो चुका है उसको खिदमत मरकज डिक्लेयर किया जाए। जो बुनियादी विजन था सिप्स का वो यही था कि थाने को इतना फ्रेंडली बनाया जाए, उसका माहौल, उसका एम्बियंस इतना जबरदस्त बनाया जाए कि जो पब्लिक है, जो लोग हैं, वो थाने में आने से बिल्कुल न डरे। आप देखें, ये सेम डिजाइन है जो आज से कुछ अर्सा पहले हमने थाना सदर गुजरांवाला का बना के सबको दिखाया। और ये एक रूरल कस्बा है थाना अलीपुर चट्ठा, और यहां पर भी वो सेम डिजाइन है, सेम कलर स्कीम है और उसी तरह का फर्नीचर, उसी क्वालिटी का फर्नीचर पड़ा हुआ है। यानी थाना अलीपुर चट्ठा हो, सोहदरा हो, ततलियाली हो, कोट लद्दा हो या शहर का सैटेलाइट टाउन हो, अरूप हो, पीपल्स कॉलोनी हो, कोई भी थाना हो, हमने कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं की। तो ये थाने बना दिए गए। तो अब ये जहन में ख्याल आया कि इतने अच्छे थाने बन गए हैं, हम लोगों को इतना अच्छा माहौल दे रहे हैं, तो ये 40 मिनट के फासले पे एक कस्बा है, क्यों ना उसको खिदमत मरकज डिक्लेयर कर दिया जाए। जो मेरे दोस्त, बहन, भाई, बच्चे ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने, खिदमत मरकज से अपनी बाकी सर्विसेज लेने, अपना करेक्टर वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट लेने यहां से पूरा दिन जाया करके गुजरांवाला जाते हैं, तो उनको उनके डोर स्टेप पे क्यों ना ये सर्विस प्रोवाइड की जाए। इसके लिए एक वाइट पेपर बनाया गया, एक कॉन्सेप्ट पेपर बनाया गया, आईजी साहब से डिस्कस किया गया और इसमें एक और चीज को भी ऐड करवाया आईजी साहब ने, और मैं मशकूर हूं सीटीओ साहबा का, कि ना सिर्फ ये कि इसको खिदमत मरकज डिक्लेयर किया जाए, बल्कि यहां पे ड्राइविंग टेस्ट के यानी ड्राइविंग लाइसेंस के तमाम लवाजमात यहां पे प्रोवाइड किए जाए। अब यहां पे लर्नर लाइसेंस तो खैर पंजाब ने वैसे ही ऑनलाइन कर दिया है, लेकिन यहां पर साइन टेस्ट भी शुरू करवाया गया और यहां पे अब रोड टेस्ट भी हो रहा है। यानी खुशखबरी ये है कि जो अलीपुर चट्ठा की अवाम है वो ना सिर्फ ये कि खिदमत मरकज इस सारी की सारी सर्विसेज यहां से ले सकती है, बल्कि वो अपने ड्राइविंग टेस्ट को बनवाने के लिए भी गुजरांवाला का सफर नहीं करेगी। मैं वैसे दिखाना चाह रहा हूं कि हाउ ब्यूटीफुल द विजिटर्स रूम इज, कि हमारा कितना खूबसूरत यहाँ पे वेटिंग एरिया है। एसएचओ साहब, ये आपको कैसा लगा आपका ऑफिस? बहुत जबरदस्त है माशाल्लाह, इसकी जो डिजाइनिंग है बहुत जबरदस्त है, यहाँ का फर्नीचर बहुत जबरदस्त है, यहाँ पे जो लोग आते हैं बड़ा खुश। देखिए, आप पुराने एसएचओ हैं माशाल्लाह, आप डीएसपी होने वाले हैं, तो कभी आपने सोचा था कि थाने का भी ये हाल होगा कि इतना खूबसूरत बन जाएगा? सर ये फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है, पहली दफा ऐसा हुआ कि इस तरह का फर्नीचर, इस तरह का बैठने का, समझिए जब और आपको जो लोग आके मिलते हैं वो तो सुना है, आप बता रहे थे कि वो हैरान हो जाते हैं कि जी हम कहाँ पे आ गए। सर वो पहले सारा फर्नीचर देखते हैं, फिर डिजाइनिंग देखते हैं, कहते हैं कि थाना कहीं और जगह नहीं हमारे। बस ऐसे ही है। तो ये वो फीलिंग्स हैं जो आवाम की हैं, जो लोग यहाँ पे आते हैं। तो बिलाल, आप ये बताएं कि जब थाना अलीपुर चट्ठा को ये सिप्स पे कन्वर्ट किया गया और आपने ये सारे के सारे जो प्रोटोकॉल्स हैं सिप्स के यहाँ पे इंस्टॉल किए, ये हमारे सामने क्यूमेट्रिक मशीन है, हमारे गाइड कांस्टेबल यहाँ पे खड़े हैं, तो आपने कोई फील किया कि लोग जो अलीपुर चट्ठा के हैं वो उनका क्या फीडबैक है, वो आके आपको क्या फीडबैक देते हैं कि हमारी जो सर्विस डिलीवरी है वो कितनी? सर लोग जो है उनके लिए ये एक नया एक्सपीरियंस है कि अलीपुर चट्ठा जैसे रूरल एरिया में भी वैसी सर्विस है जैसी अब किसी अर्बन एरिया में देखते हैं। दूसरा सर, जो गाइड कांस्टेबल है हमने खास तौर पे सिलेक्ट किए हैं, इंटरव्यू करके पढ़े लिखे लड़के, और उनको थोड़ा सा ट्रेन भी किया है ताकि वो लोगों को अच्छे तरीके से ना सिर्फ ये कि वेलकम करे बल्कि गाइड करे। उससे हमारी सर्विस डिलीवरी भी साथ साथ इंप्रूव हो रही है। अभी मैं आपको रोड टेस्ट की तरफ लेके जाऊंगा। रोड टेस्ट के लिए कुछ लवाजमात हैं, कुछ प्रोटोकॉल्स हैं।
اس میں یہ کیمرہ سرویلنس ہے. عائشہ بتائیں تھوڑا سا کیا ہے. سر یہاں پر روڈ ٹیسٹ کے لیے ہمیں چاہیے ہوتا ہے ایک ایریا پراپر اویلیبل ہو. سر ہمارے پاس یہاں پر ایریا اویلیبل تھا. اب آپ نے سر دیکھا ہوگا یہ جو کونس پڑی ہوئی ہیں سر یہ ایسے نہیں رکھ دی گئی, اس کی پراپر میجرمنٹ کر کے رکھی گئی کہ یہاں پر سٹارٹ پہ کتنے فٹ کا ڈسٹینس ہوگا, پھر سر وہاں پر اسپیسیفکلی ہوتا ہے جہاں سے ٹرن لینا ہوتا ہے. دیکھیں امپورٹنٹ بات یہ تھی کہ تھانہ علی پور چٹھا میں ہمارے پاس اتنی جگہ موجود تھی, اتنی جگہ موجود تھی کہ ہم اس کو روڈ ٹیسٹ سینٹر ڈکلیئر کر سکتے, لیکن چونکہ اس کی ٹرانسپیرنسی رہنی چاہیے. تو یہ جو آپ نے گیجٹری یہ کیمراز لگائے ہوئے ہیں, سکینرز لگائے ہوئے ہیں, باقی آپ نے یہاں پہ جتنا بھی آپ کو سامان چاہیے تھا وہ آپ نے خریدا ہے. تو آپ کو جب یہ آئیڈیا ڈسکس ہوا آپ کے ساتھ تو آپ کو لگا نہیں کہ یہ مشکل ہوگا, ہمیں کچھ لوگوں کو سپیئر کرنا پڑے گا, کیا تھا آپ کے ذہن؟ سر اگر میں ایکچوئل بات بتاؤں فرینکلی اسپیکنگ, سر جب یہ آئیڈیا آپ نے فلوٹ کیا کہ یہاں پر ہم نے لائسنسنگ سینٹر بھی اسٹیبلش کرنا ہے, کیونکہ آپ نے کہا کہ صرف یہاں پر ہی نہیں ہمیں اور پولیس اسٹیشن پہ بھی جانا ہے کیونکہ ہم نے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے. تو پھر سر ہم نے جو پبلک سروس ہے وہ لوگوں کے ڈور اسٹیپ لے کے جانی تھی. اس سارے کے سارے جو خدمت مرکز اور جو لائسنسنگ سینٹر, روڈ ٹیسٹ سینٹر اور اس تھانے کی رینوویشن میں جو بڑا ہی مرکزی کردار ہے وہ ہمارے اے ایس پی صاحب وزیر آباد کا ہے. جب یہ سپس کا ہمارا پروجیکٹ آیا اور اب نہ صرف یہ کہ وزیر آباد سٹی میں ایک خدمت مرکز ہے بلکہ تھانہ علی پور چٹھا کے خدمت مرکز کو اسٹیبلش کرنے کے لیے, یہاں کے سپس کو رینوویٹ کرنے کے لیے یہ ہمارے شانہ بشانہ چلے ہیں. تو رضا تھوڑا سا بتائیے گا کہ چونکہ یہ آپ کا ایک فلیگ شپ ہے پروجیکٹ, ڈسٹرکٹ گوجرانوالا کا یہ فلیگ شپ پروجیکٹ ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ کسی بھی تھانے کو, کسی بھی سپس کو خدمت مرکز ڈکلیئر کرنا اور ڈرائیونگ ٹیسٹنگ سینٹر ڈکلیئر جو کرنا ہے وہ پورے پنجاب میں یہ آج پہلا تھانہ ہے جو بنا ہے. تو آپ کی کیا فیلنگز ہیں؟ سر بالکل سر, انیشلی جب میں یہاں پہ آیا تھا تو یہاں کے لوگ سر اکثر کمپلین کیے جاتے تھے کہ علی پور چٹھا ایک نیگلیکٹڈ ایریا ہے بیکاز آف اٹس ریموٹنس مینلی, کیونکہ سر اس کا ایریا بھی کافی زیادہ ہے, یہاں کی پاپولیشن بھی کافی زیادہ ہے, لیکن اس حساب سے یہاں پہ سروسز کا جو ہے وہ نہیں ہوتا تھا. اور پلس سر یہاں کے لوگوں کی اکانومیکل حالات بھی کوئی اتنے اچھے نہیں تھے کہ فار ایگزامپل وہ چھوٹی چھوٹی سروسز کے لیے سر 2-2 گھنٹے ٹریول کر کے جائیں, گوجرانوالا جائیں, وزیر آباد جائیں. لیکن سر اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آج پبلک کی پارٹیسپیشن کتنی تھی اور وہ تمام خوش ہیں کہ ان کو سروسز ڈور سٹیپ پہ مل رہی ہیں اور اتنے بہتر انوائرمنٹ میں مل رہی ہیں کہ شاید اگر وہ لاہور جائیں بھی تو ان کو نہ آتے سے. اور آپ دیکھیں کہ جو بنیادی مقصد ہے کسی بھی پرائیویٹ یا پبلک آرگنائزیشن کا وہ یہی ہوتا ہے کہ اپنے کلائنٹ کو سیٹسفائی کیا جائے. تو یہ جو آج کا تھانہ علی پور چٹھا کا جو ڈیکلریشن ہے, جو اناگوریشن ہے بطور خدمت مرکز اور بطور ڈرائیونگ ٹیسٹنگ سینٹر, یہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. اور میں پوری امید کرتا ہوں کہ جو علی پور چٹھا کے شہری ہیں, جو یہاں کے رہنے والے ہیں, وہ نہ صرف یہ کہ ان سروسز سے فائدہ اٹھائیں گے بلکہ وہ اس بات کو ہم پروو کر رہے ہیں کہ جو اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشن کا پروجیکٹ ہے وہ بہت فروٹفل ہے. وہ ایک ایسا ویژن ہے جس نے تھانے کا انوائرمنٹ بھی چینج کر دیا ہے اور اس کا بیسک کانسیپٹ چینج کر دیا ہے ایڈمنسٹریٹولی بھی. اور اگلے سٹیپ پہ ہم تھانوں میں فائنینشیل ریسورسز اتنے لے کے آ رہے ہیں کہ تھانہ ایک سیلف سسٹینیبل یونٹ بن جائے گا انشاءاللہ تعالی. بہت بہت شکریہ.